बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रियाब इरफान। नाज़ी मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठता दिखाई नहीं देता और पल में तोला पल में माशा जैसी सूरत हाल दरपेश है, तो हुकूमत डर में मुब्तला है कि वो मुज़ाकराती कमेटी के साथ बैठ भी जाए, लेकिन मामला तय भी पा जाए तब भी अडियाला जेल में मुकीम खिलाड़ी का पलड़ा भारी होगा। अगर वो किसी भी नुक्ते पर वीटो पावर इस्तेमाल कर देता है तो फिर पूरी की पूरी पीटीआई यू टर्न लेते जरा भी देर नहीं लगाएगी। जबकि दूसरी जानिब पीटीआई क़यादत इस बात से उखड़ी खड़ी दिखाई दे रही है कि बानी पीटीआई ने 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी बनाई, जिसको बाद में तौसी देकर 7 रुकनी कर दिया गया। हुकूमत सिविल नाफरमानी से घबरा रही है तो एतमाद का फुकदान दूर करने के लिए बानी ने वो कॉल भी वापस ले ली है। ताहम इस सब के बावजूद हुकूमत का रवैया सर्द का सर्द ही है और हालात ये हैं कि बानी पीटीआई ने मुज़ाकराती टीम को मुलाकात के लिए तलब कर लिया है। कल शुएब शाहीन ने बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद दोबारा से इतवार को सिविल नाफरमानी की कॉल दिए जाने का पैगाम दिया है। हुकूमत इस बात का इंदिया तो दे रही है कि इतवार तक पीटीआई से बाज़ाब्ता मुज़ाकरात का आगाज हो सकता है और इसी तरह खबरें ये भी हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान बाबानी मुज़ाकरात के लिए पसे पर्दा राबतों को एक बार फिर फाल किया जा रहा है। ये मुज़ाकरात 7 रुकनी कमेटी से होने वाले मुज़ाकरात से थोड़ा हटकर होंगे, यानी उस टीम को दोबारा एंगेज किया जा रहा है जो कि 24 नवंबर से पहले राबतों में थी। अगर ऐसा है तो फिर ये तहरीक इंसाफ और हुकूमत दोनों फिरक़ैन के लिए लम्हा फिक्रिया है। लम्हा फिक्रिया इसलिए है कि एक बार फिर गैबी ताकतें मैदान में होंगी और सियासत से ज्यादा गैर सियासी मोहरे चाले चलेंगे। इसमें कसूरवार कोई और नहीं बल्कि हमारे मोतबर सियासतदान ही हैं, जिन्हें बातचीत का पूरा मौका मिला, लेकिन वह बातचीत से ज्यादा अपनी अना को तस्कीन देने में मगन दिखाई दिए। दूसरी जानिब हुकूमत इस वक्त किसी न किसी तौर पर आलमी प्रेशर की जद में भी है। पीटीआई पहले ही ट्रंप से उम्मीदें वाबस्ता किए हुए थी, लेकिन अब ट्रंप नौमुंतखब काबीना के अहम रुकन का चर्चा है, जिन्होंने 25 नवंबर को एक मुख्तसर सी ट्वीट में बानी पीटीआई की रिहाई का मुतालबा किया। फिर 26 नवंबर को मौसूफ ने एक नया ट्वीट लिखा कि पाकिस्तान पर नजर रखें, जहां ट्रंप जैसा एक रहनुमा जाली इल्जामात की जद में जेल काट रहा है और वहां के अवाम अमरीकी सुर्ख लहर से मुतासिर हैं। 15 दिसंबर को जब रिचर्ड ग्रेनेल की बाकायदा तैनाती का ऐलान हुआ तो हमारे एक नशरियाती इदारे ने हम जिन्स परस्त रिचर्ड ग्रेनेल ट्रंप के खुसूसी एलची मुकर्रर की सुर्खी जमाई तो पीटीआई के सोशल मीडिया ने खूब ट्रोलिंग की, जिस पर रिचर्ड ग्रेनेल ने दोबारा वही साबका नारा एक बार फिर दोहराया। यहाँ सवाल यह है कि अगर कार्नेल की राय ट्रंप सरकार की भी मांग बन गई तो इसका क्या असर होगा। हालांकि ख्वाजा आसिफ तो कह चुके हैं कि जब कॉल आएगी तब देखी जाएगी। आज के पब्लिक ओपिनियन में इन्हीं टॉपिक पर प्रोग्राम में बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर साहब रिजवान रजी साहब, जवाद फैजी साहब, मोहम्मद नौशाद अली साहब और ताहिर मलिक साहब प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। रिजवान साहब, आपसे आगाज करूंगी क्योंकि आपने इससे पहले भी कई बार ये कहा कि ज़रिया कहीं ना कहीं मुज़ाकरात हो रहे हैं और मुज़ाकरात चल रहे हैं। इसी बात का आज इंदिया अंसार अब्बासी साहब की जानिब से भी दिया गया जंग में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक। लेकिन मेरा सवाल ये है कि एक तरफ हुकूमत चाह रही थी कि हमसे मुज़ाकरात हो, हमसे बातचीत हो, पीटीआई की तरफ से भी एक सियासी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी गई। मुझे ये बताइएगा कि अगर ये मौमा हल होने की जानिब बढ़ता है कि मुज़ाकरात होंगे तो सबसे बड़ा फेलियर किसका होगा? सियासी जमातों का कि जिन्हें मौका दिया गया लेकिन वो उस मौके को अच्छे तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पा रही? देखिए, ये बहुत जल्दी होगा। इट्स टू अर्ली कि हम किसी चीज़ के फेलियर या कामयाबी के ऊपर कोई राय कायम करें या फतवा जारी करें। पहली बात, पिछले 2 दिनों के अंदर सरदार अयाज सादिक साहब जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, और स्पीकर को रवायत है कि हाउस का एक न्यूट्रल पर्सन होना चाहिए, अपोजिशन भी उनके पास जाती है अपने मसाइल लेके और हुकूमत ट्रेजरी भी उनके पास होती है। उन्होंने कल एक बात कही थी कि मेरे ऑफिस मेरा घर, ये उन्होंने एक वीडियो बयान जारी किया था। आज स्पीकर कॉन्फ्रेंस हुई है, 4 सूबाई असम्बलियों के स्पीकर और कौमी असम्बली के स्पीकर ने उनकी मेज़बानी की है इस्लामाबाद के अंदर। उन्होंने फिर ये बात दोहराई है कि हमें सियासी डेडलॉक को ब्रेक करने के लिए 4 सूबाई असम्बलियों के स्पीकर और कौमी असम्बली के स्पीकर को अपना किरदार अदा करना चाहिए और हम इसके लिए तैयार हैं। बड़ी मीनिंगफुल स्पीच है आज उनकी जो आज उन्होंने दी है। तो मैं अंसार अब्बासी साहब की खबर से ज़्यादा उनके स्टेटमेंट को इम्पोर्टेंट समझता हूं। जो अयाज सादिक साहब ने स्टेटमेंट दी है, मतलब फिर हम ये कह सकते हैं कि जाहिर सी बात है, मैं मानती हूँ कि वो स्पीकर कौमी असम्बली हैं, लेकिन जिनके वोटों से मुंतखब हुए हैं वो मियां नवाज शरीफ साहब की ही पार्टी है। इसका मतलब मियां साहब ऑन बोर्ड हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ऑन बोर्ड हैं अयाज सादिक साहब की स्टेटमेंट के पीछे।
डेफिनेटली वो उनके वोटों से मुंतखब ना भी हुए हों तो वो भी तो स्टेक होल्डर है ना, कस्टोडियन है ना हाउस के, और अगर उनका हाउस जो है वो किसी इस तरह की चीज का शिकार है तो उन्होंने उससे निकालना भी तो है ना। लेकिन देखिए बात ये है कि मैं अपनी वो पुरानी बात जो मैं पिछले हफ्ते भी दोहराता रहा हूँ कि मुज़ाकरात 24 से पहले भी जो हुए थे वो अयाज सादक साहब के जरिए हुए थे। उनके पास दोनों पार्टियां गई थी या उन्होंने दोनों पार्टियों को बुलाया था, या कम से कम पीटीआई ने पहले अप्रोच उनको किया था और उन्होंने हुकूमत को बुला के कहा था कि ये ऐसे कर लेते हैं। तो मीडिएट पहले वाले मुज़ाकरात भी जो थे वो उन्होंने ही किए थे। और जो मैं कहता हूं कि इस वक्त भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हो रहा है, उसके भी मदारुल महाम जो हैं वो अयाज सादक साहब ही हैं, और देखिएगा कुछ दिनों में वो सामने आएगा भी कि जनाब वो ये कर रहे थे। ठीक है, ताहिर मलिक साहब ये फरमाइएगा कि इतवार तक का अल्टीमेटम दिया है खान साहब ने हुकूमत को कि हमारे दो मुतालबात हैं, मान लें या फिर बता दें जो कह रहे हैं वो गैर आईनी है, वरना फिर हम लोग सिविल नाफरमानी की तहरीक की तरफ बढ़ेंगे और पहले मरहले का आगाज करेंगे। आपको लगता है कि कह तो हुकूमत भी रही है कि इतवार तक मुज़ाकरात का आगाज हो सकता है, लेकिन क्या लगता है आपको जितनी फ्लेक्सिबिलिटी पीटीआई शो कर चुकी है, आपको लगता है कि हुकूमत अब बाकायदा तौर पर पहल करेगी? देखिए असल में पीटीआई को इस बात की समझ है, खान को इस बात की समझ है कि मुज़ाकरात में उसके लिए कुछ नहीं है। ये फंदा है उसके लिए, फंदे में जो चीज लूज करेगा खान, वो अपना इमेज लूज करेगा। वो उसका इमेज है सुल्तान अली का, उसका इमेज है पंजाबी फिल्म के उस विलन का जो हीरो का जो बड़ा गरीब है और बड़ा उसके साथ पुलिस भी नहीं है, चौधरी भी नहीं है, मगर वो गंडासा लेके लड़ता रहता है, वो खूनो खून हो जाता है जिस तरह रजी करता है किसी जुबान से। अब ऐसे ये ठीक हो गया है तो वो अफोर्ड नहीं कर सकता। इमरान की प्रॉब्लम ये है कि अगर वो एक नॉर्मल टोन में आ जाए तो नॉर्मल टोन में सिवाय जूतों के उसके पास कुछ नहीं है। अब इन्होंने ये गवर्नमेंट, आप 4-5 से ज्यादा समझदार लोग हैं, इन्होंने मुज़ाकरात के नाम से उसका जो इमेज है ना वो तबाह बर्बाद कर रहे हैं। लकाका होना, पहले कहा था एब्सोल्युटली नॉट अमेरिका, अब कहते हैं अमेरिका मुझे बचाएगा। यहाँ पे भी उसको फंसा लिया कि जी मुज़ाकरात करे। अब मुज़ाकरात में उन्होंने जब 3 चीजें देनी है, वो ये देनी है कि भाई अपना तुम पांचों कुल सामने रख लो, इसके बाद तुम ट्वीट नहीं खेलोगे, ठीक है, तुम सड़कों में नहीं आओगे, तुम 9 मई की माफी मांगोगे। तो वो सुल्तान है कितने गया, फिल्म तो उसे वो कभी खत्म हो जानी है। जो उसकी लीडरशिप है, जो उसकी पॉपुलैरिटी वो गई। अब लास्ट नॉट द लीस्ट, जो असल बात हम सारे नहीं करते, हम सारे मतलब अब हम सबको एक दूसरे का पता है कितनी औकात है हमारी। मुज़ाकरात तो बनते हैं, एक थे मेजर जनरल शरीफ साहब, फिर वो हो गए लेफ्टिनेंट जनरल, उन्होंने मई पिछले साल से 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मैं कोई अपने पल्ले से नहीं डाल रहा। ही इज ऑन रिकॉर्ड के भाई पाकिस्तान फौज 9 मई को भूलेगी नहीं और इसकी सजा मिलेगी। हाँ, अगर कोई माफी मांगेगा तो सोचेंगे। अच्छा तो मलिक साहब मेरी गुजारिश सुन लीजिए, मेरी गुजारिश सुन लीजिए। क्या हम ये कह सकते हैं कि ये वाला फॉर्मूला जनरेट किया गया है मुख्तलिफ हलकों की तरफ से कि जैसे आप फरमा रहे हैं कि वाकई 9 मई के माफी तो नहीं है, तो बातचीत होगी वहीं पर, लेकिन एक फ्लेक्सिबल और एक तरह पॉलिटिकल जेस्चर देने के लिए, डेमोक्रेटिक जेस्चर देने के लिए आपको सियासी लोगों को भी टेबल पर लेना होगा, ऑन बोर्ड लेना होगा। बात वहीं पर बनेगी लेकिन एक सियासी नक्शा यहां पर खींचा जाएगा। मलिक साहब माफी मांग लांगे, एडी केड़ी गल है? मेरी राय में ये बात बनेगी नहीं, ना मुज़ाकरात होंगे ना इससे कुछ निकलेगा। अच्छा। देखिए नून के लिए विन विन है, अल्लाह भला करे। उनको पता है कि पाक फौज माशाल्लाह, आपको पता है एक मजबूत फौज है, पीटी उसका कर कुछ नहीं सकती। वो तो सुबह दोपहर शाम खाने से पहले खाने के बाद एक ही दुआ करते हैं, या अल्लाह ये लड़ाई जारी रहे, पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट आमने सामने रहे। और हम राम से छोटे छोटे ये खबरें देते रहे कि महंगाई, वो पीछे रजीजा बंदा बैठा है, 2.5% हो गई है। अब तो मुझे पता लगा कि इतनी महंगाई कम हो गई कि 26% हमने गैस भी महंगी कर दी है। इतनी महंगाई कम हो गई है कि 850% वजीरों की हमने तनख्वाह बढ़ा दी है। तो इतना फ्रॉड चल रहा है। ये पीटीआई को साइकोलॉजिकली मैं समझ रहा हूँ पनिश करने के लिए मुज़ाकरात खेले जा रहे हैं। इसमें कुछ नहीं निकलना। जो सिचुएशन है आप सबको मेरे से ज्यादा पता है। अच्छा, तो नशाद साहब मुझे ये बताएगा, कल भी 190 मिलियन पाउंड केस के हवाले से समाअत हुई है और रात को 8 साढ़े 8 बजे के करीब एक केस की समाअत खत्म हुई, जिसके बाद फैसला जो था वो महफूज कर लिया गया। कहा जा रहा है कि 23 को सुनाया जाएगा, पीर को ना, हाँ 23 को सुनाया जाएगा। तो जिस तरीके से, जिस तवातुर से हम देख रहे हैं कि केसेस आगे बढ़ रहे हैं और आज भी शाह महमूद कुरैशी, अली मीर गंडापुर साहब, इन लोगों पर भी फर्द जुर्म आयद हो गई, आपको लग रहा है कि मामलात अब किसी न किसी हद तक
اب یوں کہہ لیجئے کہ کسی نتیجے پر پہنچنے کے لیے ہم دیکھیں گے کہ فیصلہ کن نتائج اس کے موصول ہوں گے، پھر چاہے مذاکرات کے تھرو نہ ہو لیکن کسی اور چیز یا بات چیت اسٹیبلشمنٹ ون آن ون. خان صاحب دیکھیے یہ جتنے بھی کیسز کی بات کر رہے ہیں الٹیمیٹلی انہوں نے کہیں تو کنکلوڈ ہونا ہے نا، اور وہ اب کنکلوڈ ہوں گے تو معاملات آگے کی طرف بڑھیں گے. یہ بات طے ہو جائے گی کہ کون شخص مجرم ہے اور کون معصوم ہے. تو جب مجرمان کا طے کر لیا جائے گا تو پھر معصوم بھی ڈیفرینشیٹ ہو جائیں گے، اور اگر معصوم ڈیفرینشیٹ ہو جائیں گے اور جیسے پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کرتی ہے کہ جی یہ تو ہم تو اس میں ملوث ہی نہیں ہے، فرض کیجئے کہ وہ معصوم ثابت ہوتے ہیں تو ان کے موقف کو تھوڑی سی تقویت ملے گی، اور پھر یہ جن مذاکرات کی آج بات کی جا رہی ہے اس وقت ضرورت پڑے گی اور اس وقت ان کا فائدہ بھی ہوگا. ملک صاحب نے تھوڑی سی باتیں جو ہیں وہ بٹوین دا لائنز کی ہیں جس کے ساتھ کسی حد تک جو ہے وہ رضامندی کا اظہار کیا جا سکتا ہے، کیونکہ بات تو ایک طرح سے یہ حقیقت ہی ہے کہ یہ مذاکرات جو ہے یہ اسی صورت میں ممکن ہوں گے کہ جب بانی تحریک انصاف جو ہے یا پاکستان تحریک انصاف اپنا جو راستہ ہے رویہ ہے وہ درست کرے گی. جب تک وہ نہیں ہوگا ان مذاکرات اچھا ایک منٹ نشاط صاحب کیا راستہ یہ رویہ کس انداز میں درست ہونا چاہیے؟ دیکھیے یہ بات بڑی کلیئرلی واضح پیغام دے دیا گیا اور آج سے نہیں دیا گیا. جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی تھی تب پالیسیز بنائی گئی تھیں اور پالیسیز طے کر لی گئی تھی، اور پھر نگران حکومت پر بھی یہ لازم تھا کہ وہ اس پر عمل پیرا ہو، اور جو اس وقت حکومت ہے موجودہ حکومت ہے وہ بھی انہی پالیسیز پر چل رہی ہے. تو پالیسیز کا جو تسلسل ہے وہ جاری رہے گا، اور اس پالیسی کے تسلسل میں ایک بات بڑی واضح طور پر کر دی گئی ہے کہ یہ جو یہ اس طرح کا سیاسی معاملات ہیں، انتشاری سیاست ہے یا یہ چیزیں ہیں، یہ آگے نہیں بڑھنی چاہیے. کیونکہ آپ دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک کال کی اشارہ دیا تھا لیکن پھر وہ کال آئی نہیں، تو ان کو بھی بہت سخت پیغام دیا گیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 26 نومبر کے بعد جو آرمی چیف نے جو شہادتوں کے حوالے سے جو ایک سینٹنس دیا تھا وہ بڑا امپورٹنٹ تھا. وہ ایک سینٹنس میں ہی ساری بات چھپی ہوئی ہے. تو جو ان باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جو پاکستان تحریک انصاف میں چاہوں گی کہ اس سینٹنس کی طرف آپ ذرا ایک بار پھر سے ذرا وہ دہرا دیں. میں بھی جاننا چاہ رہی ہوں کہ آپ کس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. نہیں، انہوں نے کہہ دیا تھا نا کہ ان شہادتوں کا بدلہ لیا جائے گا اور ان کو کسی صورت بھولنے نہیں دیا جائے گا. اور اس کے بعد آپ کو پتا ہے، معلوم ہے کہ جب کندھا دیا گیا تھا اس کے بعد آپریشن ہوا فوری طور پہ. لیکن یہ بھی تو وضاحت یا یوں کہہ لیں کہ معمہ ابھی تک حل نہیں ہوا نا کہ وہ شہادتیں ہوئی کیسے. نہیں یہ تو میں ابھی رینجرز کی شہادتوں کی بات کر رہا ہوں. جی میں بھی یہی کہہ رہی ہوں. وہ جو بھی شہادتیں تھیں وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے. یہ جو سینکڑوں شہادتیں جن کی آپ بات کر رہی ہیں یا جو یہ سوشل میڈیا پر ہوئی تھی نہیں میں ہرگز میں ان شہادتوں کا ذکر نہیں کر رہی ہوں جس طرف آپ نے بات کر کے ہمارے رینجرز اہلکاروں کی شہادتوں کا ذکر کیا ہے. میں یہی بات کر رہی ہوں کہ ان کے حوالے سے بھی ابھی معمہ ہے. ابھی یہ بالکل نہیں کہا گیا کہ معمہ ہونا الگ بات ہے، لیکن دیکھیں وہ جانیں ضائع ہو گئیں اور ان کے جنازے پڑھ دیے گئے، جنازوں کو کندھا دے دیا گیا، اور جس نے کندھا دیا اس نے واضح الفاظ میں پیغام دے دیا کہ میں ان شہادتوں کو بھولوں گا نہیں اور ان کا حساب لیا جائے گا. تو اب معاملہ یہ ہے کہ جو سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمارا ملک جو جس معاشی استحکام کی طرف بڑھ رہا ہے، ابھی تو استحکام ہے، گروتھ تو ابھی نشوونما یا اس کی تو بات ہی نہیں ہم کر رہے، ابھی تو اسٹیبلٹی کا معاملہ ہے. تو جس اسٹیبلٹی کی نشاط صاحب کس اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ مجھے تو کہیں پر بھی کسی طور پہ اسٹیبلٹی نظر نہیں آتی ہے. ہمارے اپنے ہی لوگ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں. جب دیکھیں آئے دن انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے، کبھی ایکس نہیں چلتا، شیزہ فاطمہ صاحبہ کبھی کچھ اور فرما رہی ہوتی ہیں. جواد فیضی صاحب واقعی اگر ہم مکمل استحکام کی طرف پہنچ چکے ہیں، یہ نہ بھی مکمل ہو، کسی حد تک استحکام کی طرف موجود بھی ہیں، پھر کیا ضرورت ہے مذاکرات کی؟ نو مذاکرات، نہ کریں مذاکرات، نہ سوچیں خان صاحب کے بارے میں، نہ سوچیں ان کی. پھر تو ملک جیسے چل رہا ہے، حکومت کو چاہیے وہ جو کام کر رہے ہیں ان پہ فوکس رکھے، چھوڑے مخالفین سیاسی باتیں کیا کر رہے ہیں. دیکھیں شہباز شریف صاحب کی جانب سے تو سیاست پہ کوئی بات ہو ہی نہیں رہی. وہ فوکس ہیں اور وہ جو چاہتے ہیں، وہ جو ان کے دورے ہیں، وہ جو ملاقاتیں ہیں، ان کی طرف سے تو آپ نے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیکھی ہوگی نا. وہ ذرا کا کام ہے. ہم نے تو ان سے سٹیٹمنٹ تب بھی توقع کر رکھی تھی جب یہ 24 سے لے کر 26 نومبر تک کی 2 راتوں اور درمیانی شب میں کہ وہ کچھ بھی کہہ کے قوم کو اعتماد میں تو لیں گے. یہ ملک میں ہو کیا رہا ہے، وہ تو تب بھی نہیں بولے.
नहीं, अब पता नहीं आप एतमाद किसको कहते हैं। माशाल्लाह 2 मिनिस्टर जो थे वो खड़े थे डी चौक में और हर थोड़ी देर बाद बता रहे थे कि की हो रहा है और हम क्या करेंगे और ये क्या करेंगे, और उन्होंने पहले ही बता दिया था। बहरहाल इस तरफ आ जाते हैं। आपने भी बात की मुआशी हवाले से कि वो नजर नहीं आ रही चीजें। मैं आपको छोटी सी आज ही एक रिपोर्ट सामने आई है, उसको आप जरा मुलाहिजा फरमा लेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा। 5 साल का एक रिकॉर्ड सामने आया है। ये जो हम प्रोपेगेंडा करते हैं ना कि पूरा पाकिस्तान मुल्क छोड़ के भागने के चक्करों में है और बाहर चलो चलो बाहर चलो बाहर चलो, 2019 से लेके 2023 तक की जो रिपोर्ट आई है ना, उसको गौर से जरा सुनिएगा। 90,000 बंदा ईरान के रास्ते फरार होते हुए या इंसानी तौर पे स्मगल होते हुए वो गिरफ्तार हुआ है। उसमें 2019 में 19,452 लोग थे, 2020 में 20,595 लोग थे, 2021 में 21,250 लोग थे और 2022 में जाके वो 6,500 हो गए जब महात्मा की हुकूमत नहीं रही, और फिर 2023 में 10,905 लोग हैं। अब जो कहते थे ना कि ग्रीन पासपोर्ट की बड़ी इज्जत होगी और मुआशी इशारे बड़े ऊपर जा रहे हैं, उनके दौर में सबसे ज्यादा लोग इस मुल्क से जाना चाह रहे थे। ये आज आपको मैं रिपोर्ट बता रहा हूं, आप देख भी सकते हैं। अगली बात रहेगी, ये ताहिर मलिक साहब कह रहे थे ना सुल्तान रही और गंडासा, भाईजान यहाँ फिल्म सरकार चल गई है, अंदर से ही लोग पड़ गए हैं खान साहब को कि वो अगर अंदर रहेंगे तो तभी हुक्मरानी होगी ना, तभी उनकी चुदराहट होगी ना, तभी सारा कुछ होगा ना। लिहाजा ये अंदर के मामलात इनको सबसे पहले फिट करने होंगे, ठीक करने होंगे, क्योंकि अगर इमरान खान बाहर होगा तो फिर ना कोई चौधरी ते ना सड़कां ते ना रोड। अच्छा फैज़ल साहब, आपने 2019 से लेकर 2023 तक के तो मामलात मुझे गिनवा दिए। आपने फिर जाहिर सी बात है वो रिपोर्टें भी पढ़ी होंगी जो आजकल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, जो हमारे अभी भाई जा रहे थे यूरोप की तरफ और 36 के करीब बताया गया कि वो लोग फौत हो चुके हैं, उनके इंतकाल की खबरें आ चुकी हैं, 40 के मिसिंग है, ठीक है। और उसके अलावा भी ये शहबाज साहब की गवर्नमेंट के रहते हुए ही कुछ पहले भी इसी किस्म के वाकयात हुए थे जिस पर हमने बैठकर टीवी शोज भी किए थे और लोगों को बुलाया भी था जो डंके लगा रहे थे। मैंने तो ये बताया कि सिलसिले लोगों की तादाद में तो थम जाने चाहिए थे ना, अब तो ये 40 भी ना निकलते। आप जीरो पे तो आ ही नहीं सकता, जीरो पे तो आ ही नहीं सकता। और मैं इसमें तो एक और बात कहूंगा, बेचारे जो दुनिया से चले गए उनके लिए दुआ ही करनी चाहिए। अभी बात हो रही थी रेंजर्स एहलकारों की शहादत की, अभी जब आप प्रोग्राम शुरू किया आपने, उस वक्त आज भी एक शहीद होने वाले रेंजर एहलकार लांस नाइक मोहम्मद तनवीर की नमाज जनाजा अभी अदा हुई है। लिहाजा ये जख्म जो है ना वो हरे के हरे हैं और इनको ये चाहिए, जिस तरह मलिक साहब फरमा रहे थे ना कि खुदारा अपने ट्विटर हैंडल को संभालें, अपनी जबान को संभालें, इश्ताल को संभालें, लोगों के जज्बात को मुश्तिल ना करें, लोगों के बच्चे भीड़ ना चढ़ाएं, तब जाके मामला हो जाएगा। फैजी साहब, एक तो ताहिर मलिक साहब कह रहे हैं कि जो आप कह रहे हैं मेरे ऐसा, दूसरी मेरी बात ये भी सुन लीजिए। सुन लो मेरा भाई है ये, मैंने ये कहा है जिस दिन इमरान खान 0 मीटर हुआ, ठंडा ठार हुआ, उसकी सियासत खत्म हो जाएगी। He has to be aggressive. अच्छा फिर मलिक साहब, फिर सियासत मलिक साहब इंदा मतलब है कि सियासत हो जावे, मुल्क भावें जिथे मर्जी जावे, नाउज बिल्ला, एंड तो नहीं ना काम चलेगा। मुल्क नु कुछ नहीं होता, मैं गारंटी देना था। अच्छा, लगे तो मैं भी अर्ज कर दूं कि 3 कश्तियां डूबी थी और उनमें से जो एक कश्ती में 45 के करीब में से 43 पाकिस्तानी थे, उनको बचाया गया है। जो एक बड़ी कश्ती थी जो कि सुडानी ड्राइवर चला रहा था, बड़ी नहीं थी बल्कि उसके अंदर 15 की कैपेसिटी थी और 85 लोग बटा दिए गए थे और उसमें से अभी 35 जो पाकिस्तानी थे वो उनकी कोई इतला नहीं है। ये मैं उस ऑफिशियल रिपोर्ट की बात कर रहा हूं जो एथेंस से पाकिस्तान के सफारतखाने ने भेजी है। बाकी लोग जो हैं उनमें से सिर्फ 5 की जो है अभी तक वो डेड बॉडी सामने आई हैं पाकिस्तानियों की। लेकिन इसमें जो ट्रेजेडी है, इनमें से सारे के सारे बच्चे हैं 12 साल से लेके 16 साल की उम्र के, और उनको ये कह के ले जाया गया कि वहां पे आप पे जुवेनाइल लॉ लगेगा। जब आप यूरोप में पहुंचेंगे तो आपके उनको एडल्ट के तौर पे ट्रीट नहीं किया जाएगा। 25-25 लाख फी कस लेके, ताहिर मलिक ये बात सुने,
25 ਲੱਖ ਵੇ ਇੱਥੇ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਉਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸੀ ਲੈ ਕੇ ਚਲਾ सकते हो। ये 12 से 16 साल की उम्र के बच्चे नहीं थे, ये अडल्ट नहीं थे, उनको इस वादे पे लेके गया। कहूंगी कि हुकूमत बजाय इसके कि टीवी पर अपने इश्तेहार चलाए, इन इश्तेहारी कैंपेन से कुछ नहीं होने वाला। पसमानदा इलाके जहां पे लोगों को पता भी नहीं होता कि हुकूमत किस किस्म की कैंपेन्स कर रही है, खुदारा वहां पर जाके लोगों को बताएं कि आपके लिए इस किस्म की प्रोग्राम्स जो है उनको इनिशिएट किया जा रहा है, तो काइंडली आप इस तरफ फोकस्ड हो, क्योंकि जरूरी नहीं है कि गांव देहातों में रहने वाले लोग जो हैं आज बैठ के मेरा भी प्रोग्राम देख रहे होंगे, तो उनकी पहुंच से ये चीजें भी थोड़ी दूर हैं। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको वापस ज्वाइन करेंगे, आएंगे तो बात करेंगे ट्रंप के सदर मुंतखब होने बाद के आफ्टर शॉक्स, और जो उस ट्विटर पर हम महाज देख रहे हैं जिस तरीके से अमेरिका का जो प्रेशर है, क्या वो बानी पीटीआई के लिए उनकी रिहाई का सबब बन सकता है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे। स्टे ट्यून्ड, पब्लिक ओपिनियन। जी वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, अपने इब्तदाई में भी मैंने रिचर्ड ग्रिनेल की कुछ ट्वीट्स का हवाला दिया था, और जिस वक्त ये ट्वीट्स सामने आई और इससे पहले भी जब ट्रंप अमरीकी सदर मुंतखब हुए, तो उस वक्त से लेकर इस ट्वीट तक और आज तक मैं ये दावे के साथ कह सकती हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, उनके लोग कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अमेरिका का प्रेशर हो, और अमेरिका के प्रेशर के रहते हुए गवर्नमेंट जो है वो डिसीजन मेकिंग करे और बानी पीटीआई की रिहाई को मुमकिन बनाए। अच्छा, जहां पर एक तरफ पीटीआई इस वक्त खुशी के शादियाने बजा रही है, जब रिचर्ड ग्रिनेल ने हमारे ही तरह के एक सहाफती इदारे को अपनी उसकी ट्वीट में अपना जवाब दिया, तो वहीं पर हम ये भी देख रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज एक बड़ी अहम खबर, एक बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनते यहाँ पर आई कि मिसाइल प्रोग्राम में मदद करने पर अमेरिका ने 4 पाकिस्तानी इदारों पर पाबंदी आयद कर दी है, और अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर मजीद पाबंदियों का ऐलान भी किया है, जिसके जवाब में हमने देखा कि पाकिस्तान ने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुतालिक अमेरिकी पाबंदियों को मुतासिबाना करार दे दिया है। और अगर अबानी साहब की तो ये भी स्टेटमेंट है कि अमेरिकी पाबंदियां जो है वो इम्तियाजी हैं और जानिबदाराना हैं। ताहिर मलिक साहब, मुझे ये बताइएगा कि ट्रंप के सदर मुंतखब होने के बाद से अब तक पाकिस्तान को मजीद किस किस अंदाज में छोटे छोटे आफ्टर शॉक्स मिल चुके हैं, या फिर मैं मुख्तसरन कहूँ तो इस हुकूमत को, और दूसरा ये भी कि रिचर्ड ग्रिनेल ले लीजिए, ज़ल्मे खलीलजाद ले लीजिए, फिर इसके अलावा भी अमेरिका में बैठे हुए वो लोग जो अब आगे आगे बढ़कर ट्रंप की काबीना का हिस्सा भी बन रहे हैं, जिस किस्म के उनके स्टेटमेंट्स होती हैं बानी पीटीआई को लेकर या उनकी रिहाई से मुतालिक, आपको लगता है एक इंटरनेशनल प्रेशर गवर्नमेंट पर बढ़ता चला जा रहा है? अच्छा, थोड़ा सा जाती कमेंट है, आप जरा बर्दाश्त कर लीजिएगा। जी जी। जिसका नाम अमेरिका है ना, अमेरिका का जो सदर बना है ना, उसको दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा मकरूज आदमी है वो। दुनिया की तारीख मैं बता रहा हूँ, अगर हम बतौर मुसलमान हज़रत आदम से शुरू करें तो इंसानी तारीख में अभी तक कोई हेड ऑफ स्टेट नहीं है जिसने इतना बड़ा कर्जा वापस करना है। तो आप ऐसे कह रहे हैं कि जैसे मैंने उनका कर्जा वापस लेना है सर। अभी कुछ दिन पहले तक वहां हाथ लगा गया, मैं वहां से पढ़ा हूँ। हाँ। अमेरिका में मैं जब गया हूँ ना, तो यकीन करो जो मैं एक जमाना था $100 में अगर आप वो लेते थे ना ग्रोसरी, तो 3 आपकी वो बास्केट भर जाती थी। अच्छा। अब अमेरिका की हालत ये हो गई है कि अमेरिका के आम आदमी की जिंदगी बिल्कुल वही है जो यहाँ पे नुशाद की है। तरह मिलती नहीं है, घर में बिल नहीं पूरा हो रहा, ग्रोसरी नहीं आप खरीद सकते। मैं आपको बिल्कुल सच बता रहा हूँ। अमेरिका में मैंने पहली दफा ये मौजू सुना है कि यार ये मतलब मैं इंग्लिश में नहीं, मेरी कमजोर है, तो ये अपना हीट बंद कर दो, लाइट्स बंद कर दो। मतलब अमेरिका अपनी तारीख में, मॉडर्न तारीख में महंगाई, बेरोजगारी और एक्सटर्नल प्रेशर का शिकार है। इससे बड़ी कोई कॉमेडी हो सकती है कि वो बंदा जो अपनी डीप स्टेट से लड़ रहा है, जो वहां अपने डेमोक्रेट से लड़ रहा है, अब मैं इतनी लंबी बात नहीं आपसे कर सकता, वो बंदा मतलब वो इस इमरान खान के लिए खुदा का खौफ खाएं। ये जो आज का फैसला हुआ है ना आपके मसाइल का, ये 2 चीजें आप सुन ले आराम से। ये एक स्टेट होती है, एक पॉलिटिकल कल्चर होता है। स्टेट तो अमेरिका की स्टेट की जो मुझे इससे स्मेल आई है कि वो प्रो इंडिया है, प्रो इसराइल है। अगर बात समझना है तो बात जो रजीज से समझ लेना, मैंने क्या समझाने की कोशिश की है कि ये मसाइल किसकी तरफ जा रहे थे, कहाँ उन्होंने रोके हैं। अब थोड़ी सी लास्ट नॉट द लीस्ट, अमेरिकी जो पॉलिटिकल कल्चर है ना, वो है 8-8 आने 2-2 आने, वो है लॉबिंग का कल्चर, वो है इन्फ्लुएंस का, वो लीगल है अमेरिका में। मतलब मैं हालांकि पाकिस्तानी हूँ, मैं मतलब मजाक नहीं कर रहा आपसे। अगर हम 5-6 बंदे अमेरिका में रह रहे हो तो हम अमेरिका के किसी सेनेटर से कहें कि आप हमसे नाश्ता करें तो हम आपको $10,000 देंगे, तो वो फंडिंग के लिए आपके पास आ जाएगा। अच्छा। मतलब मैं को आपको हिडन चीज नहीं दे रहा, मैं अमेरिकन पॉलिटिकल कल्चर की बात कर रहा हूँ। तो पीटीआई वालों ने वहां पे बड़ा काम किया। ये फैजी भी कनाडा रहा है, इसने बड़ी दफा कोशिश की अमेरिका आने की वहां से,
تو اس کو بھی کوئی سمجھ ہوگی. تو امریکی پہلے امریکہ میں رہا کو سمجھے اور امریکی اسٹیٹ کو سمجھے, اور ٹرمپ جو ہے وہ امریکی اسٹیٹ کا ہیڈ بننے آ رہا ہے. اچھا نہیں, مجھے یہ مجھے اب میرے ایک سوال کا جواب دیجیے. آپ نے شروع میں جب تجزیے کا آغاز کیا نا, آپ نے کہا کہ برداشت کر لینا. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ نے پھر مجھے کیوں کہا کہ آپ برداشت کر لینا. میرے پاس تو کوئی امریکی نیشنلٹی بھی نہیں ہے. سمجھ نہیں آتی نا ہمارے میڈیا کی کہ پہلے تو ہم مذاکرات کرا رہے ہیں, مذاکرات وہ جنرل اپنا لیفٹیننٹ جنرل صاحب 2 دفعہ آن ریکارڈ موجود ہیں کہ کاکا اسی چھڈنا نہیں, ہم مذاکرات کر رہے ہیں. اب امریکہ کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ امریکی صدر نے جو 11 اپنا ایجنڈا دیا ہے, یہ میرے سے تینوں ماشاءاللہ میرے بھائی زیادہ پڑھے لکھے زیادہ سمجھدار ہیں. ان تینوں سے پوچھ لیں, پاکستان, جنوبی ایشیا, ساؤتھ ایشیا, اسلام آباد, عمران خان, کہیں اس کے ایجنڈے میں لفظ آیا تو میں ابھی پروگرام سے مجھے نکال دیں آپ. سر آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں ان کا ایجنڈا میں نے لکھ کر دیا انہیں, یا میں ان کے ایجنڈے کو انڈورس کر رہی ہوں. آپ کی بار بار گفتگو کا اشارہ میرے پر ہے, میں سمجھنے سے بہرحال بڑا قاصر ہوں, بصد احترام. ابھی تک تو انڈیا کا ذکر ہے صرف ان کے ایجنڈے کے. رضوان رضی صاحب, میرے اس کے نا سوال کے 2 پہلو تھے. ایک تو یہ تھا کہ کیا رچرڈ گڈیل کی ٹویٹس, ٹھیک ہے, یا جو امریکہ پر تکیہ کیے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان, کیا یہ کہیں نہ کہیں فیسیلیٹیٹ کر سکتے بانی پی ٹی آئی کو؟ اور دوسرا میرے سوال کا حصہ یہ تھا کہ یہ جو میزائل پروگرام میں مدد اور امریکہ نے 4 پاکستانی اداروں پر پابندی لگائی ہے, اس کا براہ راست مطلب یعنی کہ یوں سمجھ لیجیے نا کہ اس کا تعلق کہاں سے جڑتا ہے؟ میں اس کا تعلق بھی اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتا ہوں, لیکن پہلے میں ایک بات عرض کر دوں کہ ہمیں ٹرمپ صاحب کا جو منشور تھا انتخابات کا, اس کے اوپر ایک نظر ڈال دینی چاہیے. اور اس کے اندر انہوں نے ہم جنس پرستی کے خلاف سخت ترین قانون سازی کا وعدہ کیا تھا. اور گرنیل صاحب کس کمیونٹی کی نمائندگی کرتے ہیں وہ میں دوبارہ لفظ دہرانا نہیں چاہ رہا, تو اس لیے میرا مطلب ساڑی بھی ٹرولنگ نہ شروع ہو جائے. لیکن اس لیے میرا مطلب ہے کہ وہ کس کیٹیگری سے یا کس کوٹے سے وہاں پہ آئے ہیں, ان کی کتنی قربت ہوگی اپنی پارٹی کے ساتھ یا اس پارٹی کے ساتھ جس کے کوٹے سے وہ بنے ہیں, اور پھر وہ کتنے کے مؤثر ثابت ہو سکیں گے. یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر. لیکن ہم یہ پڑھتے ہوئے, سنتے ہوئے, بڑے ہوئے, ہر چوتھے دن پاکستان کی فلانی کمپنی کے اوپر پابندی لگ گئی, پاکستان کی فلانی کمپنی کے اوپر پابندی لگ گئی. اور اس وقت پاکستان کوئی نیوکلیئر چلا رہا, اپنا سسٹم چلا رہا تھا, نظام چلا رہا تھا, اور ہم یورینیم انریچمنٹ کی طرف جا رہے تھے اور کر چکے تھے یا کرنے والے تھے. تو ہر دوسرے دن اخبارات کے اندر سنگل کالم خبر لگا کرتی تھی کہ کل امریکہ نے پاکستان کی اتنی کمپنیوں پہ یا اتنے افراد پہ, بلکہ کئی افراد تو گرفتار بھی ہوتے تھے کہ وہ پاکستان ایٹمی ہتھیاروں سے متعلق آلات سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے. یہ روٹین کی بات ہے. اب دیکھیے, وہ تو تھا جو بھی کھلونا ہم نے بنانا تھا بنا لیا. اس کے بعد اس کے ڈیلیوری سسٹم پہ بات شروع ہوئی. بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اس کے لیے ٹیکنالوجی نارتھ کوریا سے وہ لے کے آئیں, وہ سی ڈی, وہ یہ اب چھپی ہوئی باتیں نون فیکٹس ہیں. اور پھر ہمارے ہاں اس کے اوپر انڈیجنس کام ہوا کوٹا کے اندر اور نیسکوم کے اندر, اور پھر اس کے نتیجے میں اب جو لانگ رینج کا ہم کر رہے تھے, میزائل ٹیسٹ کرنے جا رہے تھے یا جا رہے ہیں, ایون دین اس بات کے اشارے موجود ہیں کہ ہم کرنے جا رہے ہیں, وہ 3000 کلومیٹر رینج جو ہے وہ رکھتا ہے. اور 3000 کلومیٹر کی رینج کے اندر اسرائیل آ جاتا ہے پاکستان سے. حالانکہ پاکستان نے کبھی کسی اس طرح کی انٹینشن کا اظہار نہیں کیا. یہ جواد فیضی جیسے لوگ بیٹھ کے بڑک لگا دیتے ہیں کبھی کبھی سکرین کے اوپر, لیکن حکومت پاکستان یا ریاست پاکستان نے اس طرح کے کبھی کسی ارادے کا اظہار نہیں کیا. لیکن وہ جو ہیں انہوں نے یہ پابندی لگا کے اس بات کا ارادہ کر دیا ہے. جہاں تک ملک صاحب کی بات ہے, میں اس سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ اب تک تو بیسیکلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ رشیا کی محبت میں پاکستان کے اوپر یہ سینکشنز لگائی جائیں. نہیں, رشیا کی نفرت میں, اسرائیل کی محبت میں رشیا. ٹھیک ہے. اچھا, اب آخری بات ملک صاحب کی جو بات ہے, میں اس کو واقعی انڈورس کرتا ہوں, دل سے انڈورس کرتا ہوں کہ ابھی تک جو ان کی باتیں سامنے آئی ہیں, تقاریر, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے کلپس کے علاوہ, اس کے اندر ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر صرف انڈیا ان کی ترجیح ہے. جو ٹرمپ ٹاور مزید بننے ہیں وہ یا تو دبئی اور ابوظہبی میں بننے ہیں, یا سعودیہ میں بننے ہیں ریاض میں, یا وہ ممبئی اور دلی میں بننے ہیں, مدراس میں بننے ہیں, یا چنائی میں بننے ہیں. اس میں کہیں پاکستان کا کسی بھی حوالے سے کوئی ذکر نہیں ہے. پوائنٹ آپ کا آگے, میرے پاس مجھے دونوں مہمانوں میں پڑھنا ہے. فیصل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ جو امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں پی ٹی آئی کے کارکنان نے ڈونلڈ ٹرمپ سے, آپ کو لگتا ہے وہ کسی صورت برآ سکتی ہیں؟
ये मुझसे पूछा जी जी आपने। जी फैजी साहब। देखिए, पिछले दिनों साजिद तारड़ साहब यहाँ आए हुए थे और वो खुल के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में बैठे, उन्होंने कहा चक्कर ही कोई नहीं है, हमारे एजेंडे पे ही नहीं है। और जिस तरह मलिक साहब ने ये कहा ना कि उनकी अपनी इकोनॉमी की जो हालत है, उनके अपने जो मामलात उजड़े पुजड़े हैं और उनकी अपनी जो हालत है, कितने ही हम तो यहाँ उस तरह से गौर करते ही नहीं है, क्योंकि हमें तो पाकिस्तान की जो नेक नामियाँ हैं उन्हें बदनामियों में तब्दील करने से फुर्सत मिले। सोशल मीडियम पे तो हम बात करें ना किसी और मुल्क की भी, वहाँ की जो हालत है, लिहाजा उनके एजेंडे पे कुछ भी नहीं है। हाँ, एक जरूर है कि वहां पे जो पीटीआई के मुअज़्ज़िज़ रहनुमा हैं, उनका खाबा शाबा लगा हुआ है कि हम लॉबिंग फर्म्स को इतने पैसे देने हैं, हमारा खर्चा इतना है, ट्रैवल करना है, कैलिफोर्निया से न्यूयॉर्क पहुंचना है, ह्यूस्टन से कहां जाना है, हम किस लिए जा रहे हैं, उनकी दिहाड़ियां लगी हुई हैं। और फिर थोड़े अरसे बाद ये भी तो आ जाता है ना कि हम अपनी फलानी कॉल दे रहे हैं, फाइनल कॉल दे रहे हैं और फलां तहरीक चलाएंगे, उसके लिए पैसे दीजिए। ये टुक्कर और टुकड़े ये लगे हुए हैं, इस चक्करों में सारा कुछ हो रहा है, वरना उनके एजेंडे पे कख भी नहीं है। उनके अपने बड़े मसाइल हैं और दुनिया के उन्हें मसाइल हैं और दीगर ममालिक के साथ मसाइल हैं। रह गई बात ये कि देखिए, अभी मलिक साहब ने जो कह दिया ना, मैं पहले अमेरिका गया था और मैं आता जाता था, लेकिन मुझे आज मजा आया ताहिर मलिक साहब का कि झटकी बात भी कर रहे हैं, खुल के भी कर रहे हैं और बताए भी जा रहे हैं कि फलां चीज जो है उसको इस तरह लेना। और उन्होंने बेसिकली आपको ये नहीं कहा था ज़रियाब कि आप खुदा ना खास्ता उन्हें प्रोग्राम से निकाल दें, आप भी जज्बाती हो गई। नहीं, जज्बात की बात नहीं है। उनका जो प्रोग्राम का तज्जिया था, जिस तरीके से उन्होंने गुफ्तगू का आगाज किया, वो बिल्कुल ऐसे था कि जैसे मुझे कुछ कहना चाह रहे हैं। उन्होंने जनरलाइज बात की थी, हमें बात की थी, वो दोस्तों की महफिल में ऐसे ही बात करते हैं। निशात साहब, मुझे ये बताइएगा, अगर जवाद फैजी साहब जिस तरीके से फरमा रहे हैं और जैसे ताहिर मलिक साहब ने भी कहा कि अमेरिका के तो अपने ही मसाइल बहुत हैं, तो वो दूसरों के मसाइल में कहाँ घुसने की सकत रखता है। अगर वाकई ऐसा है और इतनी मतलब कोई स्ट्रेंथन भी नहीं है सुपर पावर अमेरिका की, तो फिर क्या वजह रिचर्ड ग्रेनेल के ट्वीट के ऊपर मतलब दे देते हुकूमत वाले भी कोई एक आधा जवाब बता देते, शटअप कॉल दे देते? देख लीजिए, बस इसी से आपको पता चल जाएगा कि कितनी अहमियत है उनकी कि हुकूमत ने उसको जवाब देना भी गवारा नहीं किया। देखिए, बात समझने की कोशिश करें। मलिक साहब ने और फैजी साहब ने बड़ी खुल के आपको बता दिया, रजी साहब ने भी इसको एंडोर्स किया है कि ऐसा कोई मामला कहीं है नहीं। ये सब जो है ना पर्सनल पैसों वैसों का मामला है। ये लॉबिंग का जो मामला है, ये ठीक है, वहां पे लॉबिंग लीगल टर्म है, लॉबिंग की जाती है, पैसे देकर मामलात कराए जाते हैं, करारदादे भी ला सकते हैं आप। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? अच्छा, आप दिलचस्प बात यह है कि ये जो ग्रेनियल साहब ने ट्वीट की है ना, इसका नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत ज्यादा होगा। अच्छा। ये अभी आपको लग नहीं रहा, क्योंकि उनकी मजबूरी ये है कि इस वक्त वो डूबते को तिनके का सहारे वाला मामला है कि वो डूब रही है तो वो तिनके को भी सहारा बना बैठती है। अब उसका नतीजा ये है कि जो संजीदा हल्के होते हैं या जो समझते हैं चीजों को, उनको पता है और भाई वो वहां पे स्पेशल मावन मुकर्रर हुए हैं और स्पेशल मावन के लिए जो कैटेगरीज डिफाइंड थी वहां पे इस वक्त, वो वेनेजुएला और कोरिया से मुतल्लिक है, उसका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो स्पेशल मिशन में अगर आप कोई सलामती के मशीर हैं और आपके किसी वजह से, किसी आदात की वजह से या किसी और वजह से यहाँ पाकिस्तान के किसी बंदे से या पाकिस्तान के बानी तहरीक इंसाफ से या उनके चाहने वालों से कोई ताल्लुकात हैं और आप जाती नौयत में ये बात कहते हैं कि जी इनको रिहा कर दिया जाए, तो बेहतर तो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे अपने आप को डिसओन करती, बजाय इसके कि अलीमा खानम साहिबा की तरफ से ये स्टेटमेंट आई थी। उन्होंने कहा ट्रंप सदर बना है तो अमेरिका का बना है, पाकिस्तान से उसका क्या लेना देना। वो अब्बा लगता है वाली दुरुस्त कह रही है, वो समझ रही हैं, उनको पता है इस बात का कि ये जो सोशल मीडिया के वॉरियर्स, कीबोर्ड वॉरियर्स हैं, उनको असल में इन चीजों का पता नहीं है, इसके नताइज का भी अंदाजा नहीं है कि इनके नताइज क्या निकलते हैं। देखिए, आम वर्कर पब्लिक जो है वो बड़ा पाकिस्तान और इस्लाम के पर्सपेक्टिव से जब आप देखते हैं तो वो आपके ये जो इस तरह की आजाद तवार जिनकी ग्रेनियल साहब आदि है, वो उसको पसंद नहीं करते। पाकिस्तान के मुआशरे में इन चीजों को पसंद नहीं किया जाता और ऐसे में जब आप अपने आप को एसोसिएट करते हैं तो फिर वो जो शकूक शुबहात थे या वो इल्जामात थे जो लगा करते होते थे कभी बानी तहरीक इंसाफ और उनकी काबीना और उनकी एलीट के ऊपर जो उस वक्त कोर कमेटी थी, तो वो फिर उनको तकवीयत मिलती है। तो इसका बेसिकली काउंटर इफेक्ट होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इससे अपने आप को अलग रखना चाहिए था। और दूसरी बात यह है
کہ امریکہ جو ہے, یہ جو ملک صاحب کہہ رہے ہیں, امریکہ اس وقت بہت سے ایسے مسائل کا شکار ہے, جتنی بات آپ کو کہی ہے آپ اس کو 1000 سے ضرب دے لیں تو وہ معاملات ہے. اور جو بات اب جن کمپنیوں کی کر رہی تھی اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ شام کے بعد اب باری ایران کی ہے یا پاکستان کی ہے. تو ابھی سے جو مجھے نظر آنا شروع ہوا ہے کہ ایران جو ہے وہ تو پہلے سے ہے, لیکن پاکستان کے خلاف محاذ گرم ہونا شروع ہو چکا ہے. اور یہ وزیر صاحب کی بات 100% درست ہے کہ یہ جو لانگ رینج میزائل تھا جس کا پاکستان کا تجربہ کرنے جا رہا تھا, یہ اس کے پرسپیکٹو کے اندر یہ جو 4 کمپنیوں کی بات ہوئی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی معاملہ نہیں. ٹھیک ہے, میں نے بھی یہی کہا تھا کہ میرے سوال کے 2 پہلو تھے اور میں نے بھی اسی کے اوپر ہی آپ سب کا تجزیہ مانگا تھا. مجھے بریک کی طرف بڑھنا کوئکلی ایک فکر میں چاروں دوستوں کے لیے جا رہا ہوں کہ اگر کوئی بات نہیں, وہ پریشر ڈالتا ہے اور حکومت پاکستان پریشر لے بھی لیتی ہے, لیکن اس کے جواب میں امریکہ پاکستان کو دے گا کیا؟ چلیں اس کا جواب بھی تب لینے کی کوشش کریں گے جس سے کوئی نہ کوئی کام کرے گا یا نہیں کرے گا. ایک بریک لے لیتے ہیں. بہرحال اسٹے ٹیونڈ, پبلک اوپینین. جی ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, وزیر اعظم کے پیدر پے بیرونی ممالک کے دورے جاری ہیں. بہت سارے معاہدوں پر دستخط بھی ہو رہے ہیں, سرمایہ کاری کے حوالے سے ہم باتیں بھی سنتے ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ جو سرمایہ لانے کے حوالے سے دعوے کیے جاتے ہیں شاید ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ چند حکومت میں بیٹھے اتحادی بھی اس بارے میں گلہ شکوہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اگر ملک میں کوئی بھی سرمایہ کاری کے حوالے سے یا معیشت کے حوالے سے بہتری ہوتی بھی ہے تو وہ بھی صرف SIFC کے پلیٹ فارم کے تھرو ہی ہو رہی ہے. اس کا کریڈٹ آرمی چیف کو جاتا ہے, پرائم منسٹر صاحب کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. بہرحال ابھی بھی وہ ایک دورے پر ہیں اور وہاں پر بنگلہ دیشی چیف ایڈوائزر سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے, جسے کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک خوشگوار ہوا کا جھونکا ثابت ہو سکتا ہے. لیکن بہرحال اس ساری سچویشن میں پاکستان کے جو معاشی اشاریے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں اس پر بات کر لیتے ہیں. رضوان رضی صاحب, چونکہ فائنانسنگ آپ کی بیٹ بھی رہی ہے, آپ اس کے اوپر کام بھی کرتے رہے ہیں. اچھا چلیں میں آپ کے بعد ان کی طرف جاتی ہوں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس ساری سچویشن میں جو پرائم منسٹر صاحب کے دورے ہیں, سر اعلانات تو ہوتے ہیں لیکن ان اعلانات کے بعد ابھی تک ہمیں کچھ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سرمایہ کاری ہو کہاں پر رہی ہے, یہ انویسٹمنٹ کہاں پر رہی ہے. سرمایہ کاری نہیں ہو رہی اور اس کی بنیادی وجہ ہے کہ سرمایہ کاری ایسے نہیں ہوتی کہ آپ جائیں اور وہاں پہ کسی کو قائل کریں, وہ بوری کے اندر فوری طور پہ ڈالر, ریال یا یورو یا پاؤنڈ ڈالے اور پاکستان میں پہنچ جائے اور دھڑا دھڑ آپ میں اور مجھ میں بانٹنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایسے نہیں ہوتا. یہ جس طرح ہم مطلب کہ بچے اور بچی کا رشتہ طے کرتے ہیں, یہ بالکل ایسے ہوتا ہے. دونوں فیملیاں ایک دوسرے کی طرف آتی جاتی ہیں, پھر کوئی انگوٹھی پہنائی جاتی ہے, پھر کوئی شادی کی نوبت آتی ہے, پھر اس میں بہت سارے مشاورت ہوتی ہے. یہ سرمایہ کاری ہونی ہوتی ہے منصوبوں کے اندر. یہ وہ والی سرمایہ کاری تو ہے نہیں کہ اللہ کے نام پہ پیسے دے دیں, ہم نے سڑک بنانی ہے, یا ہم نے وہ اپنا ایشیائی ترقیاتی بینک سے پیسے پکڑ کے اور یہاں پہ پاکستان کے اندر 72 شوگر ملیں لگوا دینی ہیں, یا 28 کے قریب ملک پروسیسنگ پلانٹ لگا دینے ہیں جو بعد میں ان کے مالکان کو ویو آف کر دینا کہ لو جی یہ تواڈے ہو گئے. ٹھیک ہے, یہ وہ والی سرمایہ کاری نہیں ہے. یہ ہم باقاعدہ ان کی انویسٹمنٹ کمپنیوں کو پاکستان لا رہے ہیں. 6 مہینے تو ہم نے ابھی تک ان کو کوئی پرامن دکھایا نہیں ہے. اپنا پاکستان ہر دوسرے مہینے تو اسلام آباد کے اوپر چڑھائی ہو رہی ہوتی ہے اور وہاں پہ جناب ہم نے فوج لگائی ہوتی ہے, رینجر لگائی ہوتی ہے. ایسے ممالک کے اندر سرمایہ کاری نہیں آیا کرتی. تو اس لیے یہ سرمایہ کاری ابھی نہیں ہو رہی, صرف ہم جا کے اپنا امیج پرسیپشن بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں. D8 کی امپورٹنس اس لیے زیادہ ہے کہ یہ افریقہ کے ممالک کی ایک نمائندہ تنظیم ہے. مصر اس کا جو ہے اس دفعہ میزبان تھا اس اجلاس کا, اور وہاں پہ ہم نے بھی تھوڑی سی انٹری دی ہے. آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ پاکستان اس خطے کا شاید آج سے 4 سال پہلے واحد ممبر تھا کہ جس کا کسی ریجنل کوآپریشن اور ریجنل ٹریڈ کے اندر ممبرشپ نہیں تھی. ہم SCO کے ممبر پہلے بنے, پھر ہم 1-2 اور فورمز کے ممبر بنے. یہ پاکستان کو اپنی سفارتی تنہائی دور کرنی ہے. میں کسی خاص اسپیسیفک بندے یا رجیم کے اوپر یا حکومت کے اوپر الزام نہیں لگا رہا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ 4 سال پہلے تک درست کر رہے ہیں. ہاں, یہ بھی ایک معاشی اشاریوں کی درستگی ہوتی ہے کہ آپ ریجنل فورمز کے اندر اپنی نمائندگی دیتے ہیں. ابھی ہم آسیان کا دروازہ بھی نوک کر رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی ہمیں ممبر بننے کی اجازت دی جائے. یہ ریجنل کوآپریشن کے جتنے بھی فورمز ہوتے ہیں ان کی ممبرشپ سے
آپ کو ایڈوانٹیجز حاصل ہوتے ہیں, آپ کے لوگوں کی رسائی ہوتی ہے ان مارکیٹوں تک, اور ان کی کمپنیوں کی آپ تک رسائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے ملک صاحب, پورے خطے میں اگر دیکھا جائے کہ اعتبار سے تو سب سے مہنگی بجلی جو ہے وہ پاکستان میں ہے, ٹیکس ریٹ بھی یہاں پر سب سے زیادہ ہے, گیس بھی مہنگی ہے, زمین بھی مہنگی ہے, غیر ملکی کمپنیاں جو ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر بیرون ملک جا رہی ہیں. کل بھی میں نے سیکیورٹی ایکسچینج کی رپورٹ کا حوالہ دیا تھا کہ ابھی حال ہی میں 8,000 پاکستان کی کمپنیاں جو ہیں آئی ٹی کی وہ دبئی میں رجسٹرڈ ہوئی ہیں. تو پھر یہ بتائیے گا پھر انویسٹمنٹ کیسی آئے گی, اور وزیر اعظم کی ان دوروں کا فائدہ کیا ہوگا؟ ان کو بڑا فائدہ ہوگا, بڑے اچھے ان کے کھانے شانے ملیں گے, جہاز کی سیریں کریں گے, شاپنگ کریں گے, ان کی کوریج ہوگی, ہم ڈسکس کریں گے, بڑے فائدے ہوں گے. تو مگر جو آپ کا اصل سوال ہے اس کی طرف چلتے ہیں. دیکھیں سیدھی بات ہے, اس ملک کے ساتھ زیادتی یہ ہوئی ہے کہ ہم نے ہم دوسروں کی جنگوں سے زندہ رہنے والے لوگ ہیں. کولڈ وار ہم نے کوئی ساڑھی لاٹری, مجاہدین کی جنگ ہوئی, جہاد افغانستان ہماری لاٹری, پھر وار اگینسٹ ٹیرر ہوئی ہماری لاٹری. صرف مشرف کو ایک میں بینیفٹ آپ کو بتاؤں جو کوئی ڈسکس نہیں ہوا, جو پیپلز پارٹی کو لیٹ ڈوبا, کہ جب مشرف صاحب آئے کولڈ وار, انہوں نے آئی ایم ایف سے کہا کہ جی آپ کس سے روک لیں, تو مشرف کے پاس پیسے آ گئے, عیاشی ہوگی. جو ہی مشرف کیا تھا پیپلز پارٹی آتی بدنام ہوگی, وہ اٹھ ہی نہیں سکی. جو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کی ریاست کی ٹریجڈی یہ ہے کہ 70-75 سال یہ چلی ہے ویسٹ کے ساتھ. آپ 3 جنگوں میں 60-70 سال حصے رہے, آپ کو کچھ نہ کچھ رونق لگتی رہی. اب جو آج جو سوال آپ کر رہی ہیں نا, جو اپنا کوشش کی ہے رضی نے آپ کو جواب دینے کی, اس کے لیے 3 چیزیں ہیں. آپ کو سب سے پہلے کس قسم کی آپ ہیومن ڈیولپمنٹ آپ میں کیا ہے, آپ کے لوگ کیسے ہیں. میں ویری سوری ٹو سے دیٹ, چھوٹا موٹا میں بھی اپنا پڑھاتا ہوں ایک یونیورسٹی میں, وہ میرے سے بھی گئے گواچے ہیں. انگلش لکھ نہیں سکتے, اردو بول نہیں سکتے, پنجابی میں گالیاں بھی نہیں آتی ہیں, کچھ بھی نہیں, نہ عربی آتی ہے. اچھا آپ کا جو وکیل ہے اس کو سب پتہ ہے سوائے لا کے, جرنلسٹ کو کمیونیکیشن کے علاوہ سب کچھ آتا ہے, بزنس مین کو یہ پتا ہے کہ پٹھو زندہ کہ نہیں زندہ, کاروبار کٹی اس کو پتا. تو آپ کا جو ہیومن ریسورس ہے نا, وہ دنیا میں جو کیپٹلسٹ ہوتا ہے نا, وہ بڑا سمجھدار ہوتا ہے. اس کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے, نہ اس کی کوئی قوم ہوتی ہے, نہ اس کا کوئی موشن ہوتا ہے. اس نے دیکھنا کہ میرے پیسے سے پیسہ کتنا کمانا ہے. تو ہمارے یہاں میرے گھر ٹوٹی خراب ہو جاتے, 15 دن تک میاں بیوی مل گئی, پلمبر نہیں لگ سکتے, تو کون یہاں پہ آئے گا. پہلی ٹھیک ہے ملک صاحب, پوائنٹ آپ کا آگے, میں بس لاسٹ 4 منٹ ہے, میں نے جی مختصر رکھیے گا. دوسرا جس طرح کا پولیٹیکل کلچر ہے اس میں عمران خان کو بھی ذمہ دار کرتا ہوں, ان سب کو کرتا ہوں, اسٹیبلشمنٹ کو بھی کرتا ہوں, میڈیا کو بھی کرتا ہوں. ہم اتنے مطلب افسوس کے ساتھ, دکھ دل کے ساتھ کہہ رہا ہوں, ہم اپنے ملک کو بدنام کرنے میں سارے PhD ہیں. ہم نے اپنا امیج اتنا خراب کیا, کون پیسے لے کے آئے گا. ایسے ہی فیضی صاحب, زراعت, ایکسپورٹ, ریمیٹنس, سرمایہ کاری, ڈسکاؤنٹ ریٹ, ٹیکسوں میں وصولی اگر نیچے جا رہی ہے, تو پھر اتنے بلند و بانگ دعوے کرتے ہوئے حکومت مطلب یہ نہیں کہ نہ شرماتی ہے نہ گھبراتی ہے, کہ پریس کانفرنسز اور میڈیا ٹاکس تو ایسی ہوتی ہیں کہ جیسے ہم آسمان سے باتیں کر رہی ہے پاکستان کی معیشت. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس سارے سلسلے کے اندر جو ہے نا, وہ رضی صاحب نے بالکل بجا فرمایا کہ جب آپ تنہائیوں کا شکار ہوتے ہیں تو پھر دوبارہ سے تعلقات کی بحالی, مگر وہی بات ہے, سیدھی گال ہے جی, کہ گھر میں اگر آپ یہ دکھائیں گے کہ ڈنڈے پکڑے ہوئے ہیں, ادھر سے الزام لگیں گے کہ اتنے شہید ہو گئے, ادھر سے یہ چیز سامنے آئے گی کہ رینجرز کے اہلکاروں کو شہید کرنے سے باز نہیں رہا جا رہا. غیر ملکی تمام حکومتیں PTV نہیں دیکھتی, صرف ہمارا پرائیویٹ میڈیا دیکھتی ہیں یا سوشل میڈیا, بلکہ اب تو پرائیویٹ میڈیا وہ دیکھیں, وہ سب کچھ دیکھتے ہیں. اور جو ہم یہ جو کر رہے ہیں, ملک صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہم اپنی بدنامیاں کرانے میں سب سے ماہر ہیں, دوسرے ممالک کے اندر تک جانے کے لیے ہم تیار نہیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. لہٰذا میری آپ سے بحث ہو گئی, بڑا تڑکا لگ گیا جی, ہو ذریعہ غصے میں آ گئی, فیضی نے یہ جملہ کہہ دیا. ہم چسکولے ہیں, ہمیں چسکے لگے ہوئے ہیں, ہمیں ملک سے محبت کا ثبوت دینا ہوگا. اور صحیح بالکل کام ہے, ایک جگہ پہ ابھی کہہ کے آیا ہوں, یہ وہ موقع ہے اگر امریکہ ہمارے اوپر پابندیوں کی بات کر رہا ہے, خود اس قابل ہو جائے نا, دستے نگر نہ رہے, سارے مل کے کریں نا, وہ جج ہو, وہ جرنیل ہو, وہ جرنلسٹ ہو, وہ علماء ہو, وہ جتنے بھی لوگ ہیں, وہ سارے سیدھے ہو جائیں, ملک سے محبت کرنا شروع کر دیں, مسئلے حل ہو جائیں گے. لیکن جب میں ریڈ لائن بن جاؤں گا تو دوسرے کو میں گرین لائن بھی نہیں بننے دے رہا, پھر مسئلے حل نہیں ہوں گے. نشاط صاحب, آپ کی ٹیک, کیونکہ میرے پاس وقت مختصر رہے گی, لاسٹ 2 منٹس. یلو لائن سب سے امپورٹنٹ بات جو ہوتی ہے نا, ہمارے یہاں سازگار ماحول نہیں ہے سرمایہ کاری کا. ایسا ہی بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ریپوٹیشن ختم کی جائے اور سسٹم کو اس قابل بنایا جائے. تو جب تک سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول نہیں ہوگا, جتنی باتیں اب تک کی گئی ہیں نا, اس کا سارے کا جو لبے لباب وہ یہی ہے کہ ہمارے ہاں
کاروبار کا ماحول بھی سازگار نہیں ہے تو باہر سے سرمایہ کاری کرنے والا کیسے آئے گا؟ ہمارا تو مقامی سرمایہ کار پیسے تیار نہیں ہے، بالکل ایسے ہی ہے. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کو سرمایہ کاری کے لیے پہلے مقامی سرمایہ کار کو اٹریکٹ کرنا پڑے گا. جب اس سے انویسٹمنٹ شروع ہوگی تو پھر جو ہے وہ فورن انویسٹر آپ کی طرف آئے گا. لیکن جو ایفرٹ گورنمنٹ پٹ کر رہی ہے یہ ایفرٹ پٹ نہ کی جائیں تو پھر آپ کے پاس وہ امید بھی نہیں ہوگی کہ آئندہ یہ ہو سکتا ہے. آج کم از کم آپ کے پاس یہ امید نظر آنا شروع ہو گئی. سوری نشاط صاحب کی لائن ڈراپ ہو گئی، لیکن جو میں ان کا تجزیہ اور تبصرہ سمجھ پائیں اور وہ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ جب تک سٹیبلٹی ہوگی تبھی ہم پاکستان میں معاشی اعتبار سے آگے بڑھ سکیں گے. اور بات گھوم پھر کے رضوان رضا صاحب دیکھیں نا وہیں پر آگے جہاں سے اپنے پروگرام کا آغاز کیا تھا، مذاکرات، استحکام، پولیٹیکل سٹیبلٹی، پھر چاہے پہل کوئی بھی کرے لیکن سمجھداری اور بردباری کا مظاہرہ کرنا ہوگا. رضوان عزیز صاحب جی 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 سمجھداری اور بردباری کا مظاہرہ کرنا ہوگا، ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہوگا، ایک دوسرے کے اوپر ناجائز تنقید سے دامن چھڑانا ہوگا. میں تو چاہ رہا ہوں کہ آج کی سب سے بڑی خبر جو ہے وہ یہ تھی کہ فواد چودھری صاحب جب بانی پی ٹی آئی سے مل کے باہر آئے ہیں تو انہوں نے جو بات آگے کہی وہ بڑی میننگ فل تھی. انہوں نے کہا جی سوشل میڈیا کے اوپر بانی کے بیانیے کو لے کے جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے اینٹی سٹیٹ اور اینٹی فوج، بانی کا اس سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے. اگرچہ کسی کو پوچھنا چاہیے تھا کہ بھائی جان آپ کا پی ٹی آئی سے کیا تعلق ہے، آپ اس کے عہدیدار تو نہیں ہے، نہ آپ بانی کے ترجمان ہیں، لیکن کسی نے نہیں پوچھا. لیکن یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، لیکن اس کا ڈینائل بھی نہیں ہوا. کچھ ملاقاتوں میں بانی پی ٹی آئی نے اعتماد کا اظہار کیا ہے. ہاں اچھا، پھر مزے کی بات یہ کہ اس کا جواب جو تھا وہ جس طرح پی ٹی آئی کے یوٹیوبر اور ولاگر نے دیا ہے وہ بھی بڑا میننگ فل تھا. ایگزیکٹلی میننگ فل تھا. اور واقعی یہ بات بھی قابل غور رکھنی چاہیے کہ سورہ کو لے کر پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ہی لوگوں کے درمیان کچھ مزید ایک دلچسپ سی جو ہے نا گفتگو یا مکالمہ سوشل میڈیا پر اور ایکس پر چھڑا ہوا ہے. لیٹس سی، اب تو ہماری چھٹی کے دن ہے، فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے ہم آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. منڈے کو آئیں گے تو دیکھیں گے پاکستان میں سیاسی ماحول کیا ہوگا اور کیا مذاکرات شروع ہو جائیں گے باقاعدہ طور پر یا نہیں. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے. ہم سب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.